हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल फिक्शन नॉवेल्स बाय रिहाम राइट्स। उम्मीद है गाइस आज के एपिसोड आप सब लोगों को पसंद आएगी। सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड लाइक माय चैनल। आपको एपिसोड कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए हम आज के एपिसोड की तरफ बढ़ते हैं। दश्ते जुनून किस नंबर 26 अज कलम बाय रिहाम राइट्स। सब डाइनिंग टेबल पर बैठे दोपहर का खाना खा रहे थे जब मिनाल ने आकर सबको सलाम किया था। उठ गया हमारा बच्चा, काज़म शाह ने प्यार से उसके सर पर हाथ रखते कहा। था जी ताया जान, आप बताएं आप कैसे हैं, मिनाल ने मुस्कुराते हुए कहा। आप मुझे ताया नहीं बाबा बोला करो, और मैं ठीक हूँ। आप बताओ आपको अच्छे से नींद आई कि नहीं। आप लेट उठी हैं, इससे अंदाज़ा होता है आपको नींद अच्छी नहीं आई, काज़म शाह ने कहा था। जी बाबा, मुझे अच्छी नींद आ गई थी, बस तबीयत थोड़ी सी बोझल हो रही है। इसलिए लेट उठी हूँ, वरना आपको जल्द ही ज्वाइन कर लेती। मिनाल ने अपनी प्लेट में बिरयानी निकालते नज़रें चुराते कहा था। वो उनको बता नहीं सकी थी कि जब से उन्होंने उसे बताया है कि अहान खानज़ादा उसका मामूजाद है, जिसके लिए उसके दिल में मोहब्बत की छोटी छोटी कॉम्प्ले फूटी थी, वो उस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था जिससे वो इस दुनिया में सबसे ज़्यादा नफ़रत करती है। इस वजह से वो सारी रात रोती रही है। उसको फ़ौरन बाबा बोलते सुन काज़म शाह मुस्कुराए थे। अगर आपकी तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो आप अपनी ताईजान के साथ जाकर डॉक्टर से चेकअप करवाएं। काज़म शाह उसकी तबीयत ख़राबी का सुनकर परेशानी से बोला। नहीं बाबा, इतनी भी तबीयत ख़राब नहीं है, मैं खाना खाकर चाय पीऊँगी तो अच्छी हो जाएगी, आप परेशान मत हो। मिनाल को उनका फ़िक्र करना अच्छा लगा था, लेकिन वो उनको अपनी वजह से परेशान होते भी नहीं देख सकती थी, इसलिए जल्दी से बोली। फजीला बच्चे, आगा खान की तबीयत ख़राब रही है, उनको अनजाना अटैक हुआ है, तो अगर आप उनसे मिलना चाहती हैं तो हम चल सकते हैं। काज़म शाह ने कब से चुप करके बैठी फजीला को मुखातिब किया था, जो जब से टेबल पर बैठी थी प्लेट में थोड़े से चावल डालकर उसमें चम्मच हिला रही थी, लेकिन खा नहीं रही थी। जी लाला, काज़म शाह की आवाज़ पर फजीला ने चूम कर उनकी तरफ देखा। मैं पूछ रहा हूँ, अगर आप आगा खान की खैरियत मालूम करने जाना चाहती हैं तो मैं आपको लेकर जा सकता हूँ। काज़म शाह ने तहम्मुल से अपना सवाल दोहराया था। नहीं लाला, मैं नहीं उनसे मिलना चाहती। मुझे शाज़मा आपा ने बताया था कि वो खैरियत से घर पहुँच गए हैं। उन्होंने मुझे इतने ज़ख्म दिए हैं कि मैं उनको चाह कर भी भूल नहीं सकती। मैं चाहूँ भी तो उनको माफ़ नहीं कर पा रही। शायद अगर वो उस वक़्त हमको कबूल कर लेते तो शाह आज मेरे साथ होते। फजीला रोंदी हुई आवाज़ में बोलती उठकर अपने कमरे की तरफ बढ़ी थी। उनकी रहाइश इकराशा के उस रूम में हुई थी जहाँ वो रहते थे। उस कमरे में आज भी उनकी तस्वीरें पूरी शान से लगी हुई थी, जिनको देखकर फजीला रोज़ बिखरती थी और फिर खुद को समेटकर सबका सामना करती थी। 24 साल उन्होंने इकरार शाह के साथ गुजारे थे, लेकिन उनको ऐसा लगता था कि वो 24 साल जैसे 24 घंटे, और अब एक दिन उनको 24 साल जितना लगता था। इकरार शाह की ज़िंदगी के बगैर ज़िंदगी उनको जीनी ही नहीं आ रही थी। उनको रोते हुए अपने कमरे की तरफ जाते देख मिनाल भी जल्दी से उनके पीछे बढ़ी थी, तो काज़म शाह ने परेशानी से अपने माथे को सहलाते खाने से हाथ खींचा था। शाज़मा बेगम और विशाल शाह सबरीना का पता करने गए थे, जो काफ़ी दिनों से बीमार थी। आहन खाजादा अपनी गाड़ी से टेक लगाए कब से सिगरेट पर सिगरेट सुलगा रहा था। वाइट शर्ट और ब्लैक पैंट में वो तिलस्मी पठानी नकोश वाला शहजादा बहुत सी नज़रों का मरकज़ बन रहा था, लेकिन वो हर चीज़ से बेपरवाह सुर्ख आंखें मिनाल शाह के फ्लैट पर गाड़े हुए था। आहान खाजादा ने सिगरेट ख़त्म होने पर जेब से दूसरा सिगरेट निकाल कर
सुलगाया ही था जब उसकी नज़र जवेरिया पर पड़ी थी तो उसे याद आया था उसने पहली दफ़ा उसे उस लड़की के साथ ही देखा था, इसलिए वो सिगरेट फेंकता जल्दी से उसकी तरफ बढ़ा था। एक्सक्यूज़ मी मिस जवेरिया, जो अपनी माँ के साथ बाजार से वापस आ रही थी, अपने सामने अहान खानज़ादा को देखकर हैरान हुई थी। बड़ी हुई दाढ़ी, बिखरे बाल, बाजुओं के कफ को कोहनियों तक फोल्ड किए वो कोई दीवाना ही लग रहा था, लेकिन वो इस बिखरी हालत में भी बलोशा खूबसूरती की मूरत लग रहा था। कोई भी लड़की उस को पहली नज़र में देखकर ही उस पर दिल हार सकती थी। जवेरिया की माँ नाजिया बेगम जो हैरानी से देख रही थी कि ये नौजवान कौन है जो उनकी बजाय सीधा उनकी बेटी से मुखातिब हुआ है। जवेरिया मिनाल से काफ़ी किस्से सुन चुकी थी। जी, जवेरिया ने उसकी सुर्ख आंखों को देखते जिड़जिड़ी देते पूछा। आपको मैंने अक्सर मिनाल के साथ देखा है, आप बता सकती हैं कि वो कहाँ है? मैं काफ़ी दिनों से उनके फ्लैट के बाहर आ रहा हूँ, लेकिन वहाँ काफ़ी लोग बता रहे हैं कि वो यहाँ से जा चुके हैं। अब आप मुझे बता सकती हैं कि वो कहाँ गए हैं? अहान खानज़ादा ने बेचैनी से पूछा था। उसकी आंखों में अजीब सी बेचैनी थी, आंखों के पपोटे रत जगह की निशानदाही करते थे। बेटा, आप कौन हो? हम ऐसे आपको क्यों बताएं कि वो लोग कहाँ गए हैं, और आप उनके बारे में क्यों पूछ रहे हैं? नाजिया बेगम ने उसे मुखातिब किया था। जी, मैं कौन? अहान खानज़ादा परेशान हुआ था। वो किस ताल्लुक से इस तरह मिनाल के बारे में पूछ सकता है? अहान को परेशानी ने आन गिरा था, कहीं वो मिनाल के बारे में कुछ उल्टा सीधा न सोच ले। जी, मैं फ़ज़ीला आंटी का जानने वाला हूँ, अहान खान ने जल्दी से सोचते जवाब दिया था। तो बेटा, अगर आप उनके जानने वाले हैं तो आपको पता होना चाहिए कि वो कहाँ गए हैं। आप इस तरह से पूछेंगे तो कोई भी आपको मशकूक नज़रों से देखेगा। नाजिया बेगम ने उसको सर से पाँव सवालिया नज़रों से देखते पूछा तो परेशानी से अपने बालों को समेटा था। जवेरिया तो हैरान नज़रों से उसे देख रही थी। क्या उसकी ये हालत मिनाल की वजह से थी? इतना तो उसे अंदाज़ा था मिनाल की बातों से कि वो उसे पसंद करता है, और वो ये भी जानती थी कि वह मिनाल का बॉस है, और कल ही तो मिनाल ने उसे बताया था कि वो उसका मामूजाद बेटा है, और ये भी कि अब वो उससे कोई ताल्लुक नहीं रखती। वो जानती थी कि वो किस कदर नफ़रत करती है अपने निनाल वालों से। अम्मा, मैं जानती हूँ इनको, ये फ़ज़ीला आंटी के भतीजे हैं, जवेरिया ने नाजिया बेगम को बताया तो अहान खानज़ादा ने हैरानी से उसे देखा था। उसे जहाँ तक इल्म था कि मिनाल को उसकी सच्चाई का नहीं पता, तो फिर ये उसके बारे में कैसे जानती है? शायद आपको इल्म नहीं, मिनाल अपने घर वापस जा चुकी है अपने ताया काज़म शाह के साथ, और इस महीने के एंड पर उसकी मंगनी हो रही है अपने तायाजाद के साथ। जवेरिया ने एक नज़र उसकी बिखरी हालत को देखते उसके सर पर बम फोड़ा था। तो अहान खानज़ादा के पठानी नकोश ज़लज़ले की जद में आए थे, जो आंखें पहले ही सुर्ख थी। जवेरिया की बात सुनकर अब लहू जलका रही थी। बहुत शुक्रिया आप लोगों का, मैं अब चलता हूँ। अहान खानज़ादा अपने जज्बात पर काबू पाता उनको अलविदा कहता अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा था। उसको अपना बढ़ता हुआ एक एक कदम मन मन का लग रहा था। गाड़ी के करीब आते उसके कदमों में वाजिया लड़खड़ाहट आई थी, जो जवेरिया ने भी महसूस की थी। अजीब लड़का है, नाजिया बेगम कहते आगे बढ़ गई तो जवेरिया भी एक नज़र अहान खानज़ादा को देखते उनके पीछे बढ़ी थी। अहान गाड़ी में बैठता स्टीयरिंग पर अपने मजबूत हाथ जमा गया। उसके हाथों की वेन्स उभर रही थी और आंखें खून जलका रही थी। वो इस तरह कैसे किसी से भी मंगनी कर सकती है? अगर तुमने ऐसा किया तो मैं तुम्हारी जान ले लूँगा। मिनाल शाह, अहान खानज़ादा स्टीयरिंग पर गुस्से से हाथ मारता चीखा था। तुम सिर्फ मेरी हो, और अब देखो ये खानज़ादा क्या करता है। अहान गुस्से से गाड़ी स्टार्ट करता 200 की स्पीड पर भागता हुआ अपने बंगले की तरफ रवाना हुआ था। अर्शमान बेचैनी से बैठा वेट कर रहा था। डॉक्टर कॉटन आगे किए फजर का चेकअप कर रही थी।
ڈاکٹر اب کیسی ہے میری وائف؟ جیسے ہی ڈاکٹر باہر آئی ارشمان نے بے چینی سے پوچھا۔ ڈونٹ وری مسٹر ارشمان، پریشانی کی کوئی بات نہیں، آپ بیٹھے میں آپ کو بتاتی ہوں۔ جی تو مسٹر ارشمان، بات اس طرح سے کہ پریگنینسی میں ایسے کریمپس پڑتے رہتے ہیں، سو ڈونٹ وری، آئی تھنک پریگنینسی کے بعد فرسٹ ٹائم انٹیمیٹ ہوئے ہیں اور آپ کی وائف نے کل سے کھانا نہیں کھایا ہوا، تو یہ بہت پریشانی والی بات ہے۔ میں پہلے بھی ان کو کہہ چکی ہوں کہ وہ اپنا خیال رکھیں، وہ بہت زیادہ ویک ہے، تو ابھی میں آپ کو ایک ڈائٹ پلان لکھ کے دیتی ہوں، آپ اس کو فالو کریں، انشاءاللہ کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ ڈاکٹر نے ارشمان کو تحمل سے ساری بات بتائی۔ شور، ہم آگے سے خیال رکھیں گے۔ ڈاکٹر کیا ہم دوبارہ انٹیمیٹ ہو سکتے ہیں کہ نہیں؟ ارشمان نے اپنی گردن سہلاتے ہوئے ڈاکٹر سے پوچھا تھا، کیونکہ جب فجر کا درد اٹھا تھا تب وہ اپنے جذبات کی پیک پر تھا۔ جی جی بالکل، بس آپ اپنا ہاتھ تھوڑا ہلکا رکھیے گا، بس آپ ان کا خیال رکھیں اور کوشش کریں کہ وہ خوش رہیں، ڈاکٹر نے ارشمان کے سوال پر مسکراتے ہوئے کہا۔ ڈاکٹر ایجڈ تھی، اس لیے ارشمان بھی ان سے کھل کر بات کر پایا تھا۔ فجر جو اندر اپنی ڈریس ٹھیک کر رہی تھی، ارشمان کی بات سن کر گلال ہوئی تھی۔ فجر کو کاٹن سے باہر آتے دیکھ ارشمان اپنی جگہ سے کھڑا ہوا تھا۔ اب تو پین نہیں ہو رہی؟ ارشمان نے فجر کی طرف بڑھتے اس کے کندھے پر بازو رکھ کر اپنے ساتھ لگاتے پیار سے استفسار کیا تھا۔ ڈاکٹر کے سامنے ارشمان کی اتنی نزدیکی پر فجر کے گال دہک کر لال ہوئے تھے۔ ڈاکٹر اس کے چہرے پر گلابی رنگ بکھرتے دیکھ مسکرائی تھی، ورنہ جب وہ پچھلی دفعہ اپنی ساس کے ساتھ آئی تھی انہوں نے نوٹس کیا تھا کہ وہ کس طرح سے زرد پڑ رہی تھی۔ نہیں ہو رہی، فجر نے سرخ پڑتے آہستگی سے جواب دیا۔ اس کا انسٹنٹ سلوشن یہ بھی ہے کہ آپ تب ہاٹ بیگ یوز کریں، اس سے ان کو آرام ملے گا، ڈاکٹر نے اتنی پیاری جوڑی کو دیکھ کر کہا۔ اوکے، تھینک یو سو مچ ڈاکٹر، اب ہم چلتے ہیں۔ ارشمان ڈاکٹر کو الوداع کہتا فجر کو اپنے احسار میں لیے باہر کی طرف بڑھ گیا۔ یہ آپ کیسی باتیں کر رہے تھے ڈاکٹر کے ساتھ؟ آپ میں تھوڑی شرم باقی رہ گئی ہے کہ نہیں؟ فجر نے گاڑی میں بیٹھتے ہی غصے سے اس کو دیکھتے استفسار کیا تھا۔ کیا مطلب ہے تمہاری بات کا؟ شرم کے چکر میں اب میں اپنا کام خراب کر لوں؟ مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے جراثیم اتنے سٹرونگ ہیں کہ 3 دن کی غربت میں ہی تم پریگننٹ ہو جاؤ گی، لیکن میرے جذبات تو اب پیک پہ ہیں، تو تمہاری خلاصی مشکل ہی ہے۔ ارشمان نے فجر کو بازو سے کھینچ کر اپنے سینے سے لگاتے بے باکی سے اس کے کان میں سرگوشی کی تھی۔ ارشمان کی بات سن کر فجر کو اپنے کانوں سے دھواں نکلتا محسوس ہوا تھا۔ دور ہٹے، آپ تو بالکل ہی بے شرم ہو گئے ہیں، فجر اس کے سینے سے نکلتی شرم سے سرخ پڑتے بولی۔ جانے من، اب دور رہنے کے دن چلے گئے ہیں، اب تو میں اور بھی قریب آؤں گا۔ میری جان، پتہ ہے آج تم نے مجھے دنیا کی سب سے بڑی خوشی دی ہے، اس لیے شرم کو ایک سائڈ پہ رکھ کر ادھر آؤ اور اپنے ہسبینڈ کو کس کرنے دو۔ ارشمان نے پشتوں میں کہتے اسے اپنے سینے میں بھینچا تھا اور اس کے جبڑے کو اپنے ہاتھ میں لیتا اس کے ہونٹوں پر جھک کر شدت سے لب رکھنے لگا۔ اس بار وہ جنونی انداز میں انہیں سک نہیں کر رہا تھا، بلکہ محبت سے بار بار بوسہ کر رہا تھا اور اپنے ہاتھ کو اس کی کمر پر رکھتا ایک دم اسے اپنی گود میں منتقل کر گیا۔ فجر حیران ہو رہی تھی اس کی اتنی نرمی پر، اور وہ جب بھی اس کے پاس آیا تھا ہمیشہ شدت پسند ہی رہا تھا۔ اسے خاموشی سے اپنا لمس محسوس کرتے دیکھ ارشمان نے آنکھ ونک کرتے اس کو کس کرنے کا کہا تھا۔ اس کی بات پر فجر شرم سے نگاہیں چرائی تھی۔ مجھے بھوک لگ رہی ہے، فجر اس کی اتنی نزدیکی پر گھبراتے ہوئے بولی۔ ابھی کے لیے تو تم میرے ہونٹوں کو کھا لو، بعد میں کچھ اچھا سا کھلاؤں گا۔ ارشمان نے اس کی کمر پر دونوں ہاتھ جماتے اپنے ناک سے اس کی چھوٹی سی ناک کو رب کیا تھا۔ مجھے نہیں کھانے آپ کے گندے پیلے لب، آپ مجھے کھانا کھلاؤ، فجر نے نروٹھے پن سے چہرہ موڑتے روٹھائی سے کہا تھا، تو ارشمان اس کی ادا پر گائل ہوا تھا۔ اچھا، تو تم اب میرے ہونٹوں کو گندا پیلا بولو گی؟
अब देखो कैसे इन गंदे होंठों से ही तुम्हारी सांसें चुराता हूँ। अरशमान उसके चेहरे को नरमी से खुद की तरफ मोड़ते उसके होंठों पर झुककर उसके बलाई लब को सक करने लगा। अब नरमी से उसकी गर्दन पर झुकता वहाँ अपनी जुबान फेरते उसे मचलने पर मजबूर कर रहा था। उसके हाथ भी बेबाकी से अपना हक जता रहे थे। फजर उसको बहकते देख घबराते हुए उसके कंधों पर हाथ रखती उसकी बेबाकियां सह रही थी। गाड़ी इस वक्त साइड में पार्क थी। ब्लैक प्रिंटेड मिरर होने की वजह से बाहर से कोई भी अंदर नहीं देख सकता था, इसलिए तो अरशमान की बेबाकियां अरूज पर थी। मौसम ठंडा होने की वजह से अरशमान ने गाड़ी में हीटर ऑन किया हुआ था, लेकिन इस वक्त फजर के पसीने छूट रहे थे। उसके माथे से पसीना टपकते देख अरशमान ने हाथ बढ़ाकर हीटर बंद किया था और उसकी चादर उसके गिर से उतारते पिछली सीट पर फेंकी थी। ये आप क्या कर रहे हैं? मुझे घर जाना है। फजर उसको रुकता महसूस करके उसके कंधों पर हाथ रखते हिचकिचाते हुए बोली। यार, इतनी बड़ी खुशखबरी सुनकर घर वाले जल्दी उठने नहीं देंगे, तो इसलिए मुझे मेरा काम करने दो। घर भी चले जाते हैं। अरशमान ने एकदम उसकी पीठ को अपने साथ लगाते उसके गर्दन पर लब रखते अपना एक हाथ पेट पर रखता दूसरे हाथ से कमीज के अंदर हाथ डालते उसकी धड़कन को हाथ में बढ़ते आहिस्ता आहिस्ता दबाव डालता उसकी गर्दन को लिख कर रहा था। उस कि इतनी बेबाक जसारत पर फजर का दिल तेजी से धड़कने लगा था। वो उसे रोकना चाहती थी, लेकिन उसका लमस उसे सुकून पहुंचा रहा था। अपने महरम के कुर्बत में वो भी पिघलती जा रही थी। दिल तो कर रहा है कि अभी अपना आप तुम में उतार दूं, लेकिन अभी के लिए इतना काफ़ी है। अरशमान उसकी धड़कनों को अपने हाथों से मसलता बोला था। तो उसकी बात पर फजर के गाल सुर्ख हुए थे और उसके हाथों की जसारत अपने धड़कनों पर मजबूत होते देख वो तड़पते उसकी गोद में पीछे की तरफ हुई थी। लगता है मेरी बीवी भी मुझे खुद में गुलता महसूस करना चाहती है। उसको अपनी गोद में गुस्सा देख अरशमान उसके कान की लोग अपने लबों में दबाता गंभीर लहजे में बोला। तो फजर हड़बड़ाते हुए जल्दी से उसकी गोद से निकलने की कोशिश करने लगी। अरशमान ने उसको सीधा करते अपने नज़दीक किया था। मैंने तुम्हें हर्ट किया है, उसके लिए बहुत शर्मिंदा हूँ, लेकिन ये खुशी जो तुमने आज मुझे दी है, मेरे लिए तुम और भी मोतबर हो गई हो। मैं उम्मीद करता हूँ कि अब तुम मुझसे डरने की बजाय पूरे हक से मुझ पर हक जताओगी। मैं जानता हूँ कि हम मियाँ बीवी में बहुत से मनमुटाव हैं, लेकिन मैं तुमसे कोई ज़बरदस्ती नहीं कर रहा कि तुम मेरे सामने सफाइयाँ दो। मैं उस वक़्त का इंतज़ार कर रहा हूँ कि जब तुम एक होने वाले सरदार की सरदारनी होने के नाते पूरे रौब और दबदबे से मुझ पर गुस्सा करोगी और हर बात मनवाओगी। अरशमान उसके गाल पर हाथ रखता प्यार से उसको देखता बोला था। क्या आप मुझ पर एतबार करते हैं? फजर ने उसकी आंखों में देखते सवाल पूछा था। मैं जानता हूँ कि तुम्हारे दिल में मैंने ये बात खुद ही डाली है कि मैं तुम पर एतबार नहीं करता। आज तुमसे अपने दिल की बात करना चाहता हूँ। मुझे गुस्सा बहुत जल्दी आता है और मैं गुस्से में हमेशा गलत फैसला ले लेता हूँ। अहान मुझे हमेशा समझाता है कि मैं गुस्से में दिमाग यूज़ नहीं करता, और शायद तुम्हारे मामले में भी मुझसे यही हुआ। मैं उसके लिए तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और मैं खुद से ज़्यादा तुम पर एतबार करता हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम भी मुझ पर एतबार करो। कि ऐसी कौन सी बात थी जिसकी वजह से तुम ने इतनी बड़ी बात सबके सामने की? अरशमान ने उसकी आंखों में शिकवा देखते प्यार से उसके नकोश चूमता बोला था। उसकी बात पर फजर की आंखों से आंसू रवा हुए थे। उसके आंसू देखते अरशमान तड़पते हुए उसका चेहरा अपने दोनों हाथों में लेता उसके आंसू अपने हलक में उतारने लगा। खानम, मुझे माफ़ कर दो प्लीज़। ऐसे मत रो, तुम्हारा रोना मेरा दिल चीर रहा है, अरशमान ने तड़पते हुए कहा था। तो फजर उसकी तसल्ली पर उसके सीने से लगती फूट फूट कर रोने लगी। खानम चुप चुप, अरशमान ने उसको अपने सीने में बींचते उसकी कमर सहलाई थी। मैं जानता हूँ कि जो मैंने गुनाह किया है उसका कोई कफारा नहीं, लेकिन अब मैं दुनिया की हर खुशी तुम्हारे कदमों में रखना चाहता हूँ।
تم نہ صرف اب میری محبوبہ، میری خانم، بلکہ اب تو تم میرے بچوں کی جنت بھی ہو۔ ارشمان نے اس کی کان میں جھکتے محبت سے بھری سرگوشی کی تھی۔ اس کی بات پر فجر کے لب مسکرائے تھے، لیکن وہ اپنی مسکراہٹ چھپاتی مزید اس کے سینے میں گھسی تھی۔ بس بس خانم، کیوں چاہتی ہو کہ گاڑی میں ہی تمہاری سسکیاں نکلوا دوں؟ میں سینے میں ہی گھسی جاؤ گی تو تمہارا یہ معصوم شوہر خود پر سے کنٹرول کھو دے گا۔ ارشمان نے اس کا ہاتھ پکڑتے اپنے رانوں پر رکھا تھا تو فجر اس کی بات اور جسارت پر گلال ہوئی تھی۔ اس کے چہرے پر اپنی محبت کا رنگ بکھرتے دیکھ ارشمان دل سے مسکرایا تھا۔ ارشمان احتیاط سے اسے دوبارہ سیٹ پر بٹھاتا، سیٹ بیلٹ باندھتے، اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں مضبوطی سے لیتا حویلی کے راستے پر رواں ہوا تھا۔ راستے میں وہ اپنی باتوں اور چھوٹی موٹی جسارتوں سے فجر کو بار بار سمٹنے پر مجبور کرتا رہا تھا۔ ارے اچھا ہوا تم لوگ بھی آ گئے، ہم تم لوگوں کا ہی انتظار کر رہا تھا۔ سب اس وقت لیونگ روم میں بیٹھے خوش گپوں میں مصروف تھے جب ارشمان اور فجر کی انٹری ہوئی تھی۔ فجر اس وقت ارشمان کے ٹریکنگ سوٹ میں موجود تھی، لیکن ارشمان کی بڑی سی چادر نے اس کو بالکل ہی کور کیا ہوا تھا۔ ان دونوں کے ایک ساتھ اندر داخل ہوتے دیکھ نگہت بیگم کا دل باغ باغ ہوا تھا۔ کافی دیر فجر کے نہ آنے کے بعد انہوں نے لون میں چیک کیا تھا اور اس کے بعد ان کو کہیں بھی نہ پا کر وہ باہر آئی تھی۔ جب نوکرانی نے اسے بتایا تھا کہ واچ مین نے انہیں گاڑی میں بیٹھے باہر جاتے دیکھا ہے تو وہ مطمئن ہو کر آ کر سب کے لیے رات کا کھانا تیار کروانے لگی تھی۔ رقیہ بیگم نے چور نظروں سے ان کی طرف دیکھا تھا۔ چاہے وہ جتنا مرضی اگنور کر دیتی تھی، لیکن ایک ماں کا دل تھا، اس لیے بے چین ہوتا تھا اس کے لیے۔ انہیں پتا تھا کہ فجر پریگننٹ ہے اور وہ کسی نہ کسی بہانے اس کا خیال رکھتی تھی، لیکن وہ بھی منتظر تھی کہ کب ان کی بیٹی ان کے سامنے آ کر ان کو یہ خوشخبری سنائے، لیکن وہ منتظر ہی رہ گئی تھی۔ کیوں دادا جان، ایسا کون سی بات ہے جس کے لیے آپ ہمارا انتظار کر رہے تھے؟ ارشمان نے فجر کو اوپر جانے کا اشارہ کرتے آغا خان کے پاس بیٹھتے ہوئے سوال کیا تھا۔ ارے لگتا ہے تم بھول گیا، ہم نے تم سے ایک بات کیا تھا، وہی بات ہم نے ظہیر خان سے بھی کر لیا ہے۔ یہاں کسی کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے اس کے باہر جا کر پڑھنے سے، تو اب ہمیں لگتا ہے تمہیں بھی کوئی اعتراف نہیں ہوگا۔ آغا خان نے ارشمان کی طرف دیکھتے استزاہیہ لہجے میں کہا تھا۔ مجھے ان سب کے مان جانے اور نہ ماننے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ میری بیوی ہے اور اس حالت میں تو میں بالکل بھی اسے اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ بلکہ آپ کو مبارک ہو، آپ پردادا بننے والے ہیں۔ ارشمان نے اٹھ کر ان کے پاس آتے ان کے گال کو کھینچ کر بوسہ کرتے کہا تھا تو اس کی بات پر آغا خان نے حیرانی سے آنکھیں بڑی کرتے اسے دیکھا تھا۔ بلکہ آپ سب کو مبارک ہو، اور مجھے آپ لوگوں سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ سب اپنی بیوی سے اپنا رویہ درست رکھیں۔ اس حالت میں اس کو کوئی بھی پریشانی نہیں دینا چاہتا، تو میرا خیال ہے آپ لوگوں کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ جو بھی بات ہے وہ ہم دونوں میاں بیوی کی ہے۔ آپ لوگوں کا جو اس کے ساتھ رشتہ ہے اس رشتے کو اس کے ساتھ بحال کریں، یہی بہتر ہوگا۔ ارشمان نے سب کو ایک نظر دیکھتے سنجیدہ لہجے میں کہا تھا۔ ارے ہم سب کو کیا شکایت ہوگی، ہمارے لیے تو اس سے بڑھ کر اور خوشی کی کیا بات ہو سکتی ہے کہ ہم دادی بننے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلے نگہت بیگم نے اٹھ کر ارشمان کے گلے لگتے اس کا ماتھا چوم کر اسے مبارکباد دی تھی۔ اس کے بعد باری باری سب نے اسے مبارکباد دی تھی۔ المیر خان اور رومان خان حویلی نہ تھے، لیکن ایک بات تم یاد رکھنا، ہمارا پوتی نے ہم سے خواہش ظاہر کیا ہے۔ جب تک وہ اپنے منہ سے نہیں کہہ دیتا کہ وہ نہیں جانا چاہتا، تب تک ہمارا فیصلہ نہیں بدلے گا۔ آغا خان نے ارشمان کی طرف دیکھتے کہا تھا۔ چلے دادا جان، کوئی بات نہیں، اب میری بیوی خود ہی اپنے منہ سے آپ کو انکار کر دے گی، ارشمان نے فتح مندی سے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ تو آغا جان اس کو غور کر رہ گئے تھے۔ ان کے لیے اس سے بڑھ کر خوشی کی بات کیا ہو سکتی تھی
کہ اگر ان کے درمیان کی دوریاں ختم ہو رہی ہیں۔ چلے آپ لوگ بیٹھے، میں تھوڑی دیر تک آپ کو جوائن کرتا ہوں، میں فریش ہو کر آتا ہوں، ارشمان کہتا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ ارشمان کمرے میں داخل ہوا تو فجر اسے کہیں نظر نہیں آئی تھی۔ جب اسے ڈریسنگ روم سے کھٹ پٹ کی آواز سنائی دی تو اس کی طرف بڑھ گیا۔ ڈریسنگ روم کا دروازہ کھلا ہی تھا۔ ارشمان دروازہ کھولتا اندر داخل ہوا تھا، لیکن سامنے کا منظر دیکھ کر ایک دم اس کی آنکھیں خمار سے سرخ ہوئی تھی۔ فجر ڈریسنگ روم کے مرر کے سامنے کھڑی اس وقت اپنی قمیض کی زپ بند کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ مسلسل اپنا ہاتھ پیچھے لے جا کر بند کر رہی تھی، لیکن اس کا ہاتھ وہاں تک پہنچ ہی نہیں رہا تھا۔ اس کی شفاف بے داغ دودیا کمر کو دیکھتے ارشمان کے گلے میں گلٹی ابھر کر مدھم ہوئی تھی۔ ارشمان آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا اس کی طرف بڑھا تھا اور اس کے نزدیک آتے ہی اس کے پیٹ پر ہاتھ رکھتا نیچے جھکا اور اس کی کمر پر لب رکھ گیا اور بے باکی سے اپنی زبان اس کے کمر کو نیچے سے لک کرتا اوپر کی طرف اس کی گردن پر آیا تھا۔ فجر اس کی بے باک جسارت پر سمٹی تھی اور اپنے قدموں پر مشکل سے کھڑے ہوتے اس کے سینے سے لگی تھی۔ کھاں مجھے بھوک لگ رہی ہے۔ اس کے ہاتھوں کی جسارتوں کو بڑھتے دیکھ وہ مشکل سے اپنے لبوں سے لفظ ادا کرتے بولی تھی۔ اس کی بات پر ارشمان اپنے جذبات پر قابو پاتا نیچے جھک کر اپنے دانتوں کی مدد سے اس کی زپ بند کر گیا۔ ابھی تو تمہیں مہلت دے رہا ہوں، لیکن رات کو کوئی بھی بہانہ کام نہیں آنے والا۔ ارشمان زپ بند کرتا اس کے پیٹ پر اپنی گرفت مضبوط کرتا اس کے کان میں سرگوشی کر گیا۔ امید ہے گائز آج کی ایپیسوڈ آپ سب لوگوں کو پسند آئی ہوگی، سو ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب اینڈ لائک مائی چینل۔ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ تھینک یو سو مچ۔